अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, कल आपने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट से खतीजा शाह की भी जमानत मंजूर हुई है, इससे पहले सनम जावेद की भी हुई थी, तो क्या कहेंगे दोबारा गिरफ्तार करने का इम्कान है खतीजा शाह? आज की जो रिपोर्ट गवर्नमेंट ने सबमिट की है उसके बाद तो अगर उसको गिरफ्तार किया जाता है तो कतई तौर पे गैर कानूनी होगा और अगवा के जुमरे में आएगा, क्योंकि कोर्ट में हाई कोर्ट में गवर्नमेंट के सारे अदारे फेडरल हों या सूबाई हों वो ये लिख के दे चुके हैं कि सनम के खिलाफ कोई केस और नहीं है। तो इसके बाद मैं नहीं समझता कि किसी को ये हक हासिल है कि उसको दोबारा गिरफ्तार करे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे डिपार्टमेंट अपनी दी हुई स्टेटमेंट को ऑनर करेंगे और उसके खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई नहीं करेंगे। मुझे ये बताइएगा, मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि सनम जावेद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मेंबर थी, कोई MNA थी, MPA थी, क्या उनका ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? सनम जावेद मैं भी आप ही की तरह बिल्कुल अनअवेयर था कि उसका PTI से कोई ताल्लुक है वो ना। और फिर जब उसको इस मामले में इन्वॉल्व किया गया तो जब मैं इस मामले में दाखिल हुआ, क्योंकि शादीशुदा है, अपने घर में रहती है अपने खामंद के साथ, तो उस वक्त मैंने उसे जब सारा देखा तो स्वाय इसके कि वो सोशल मीडिया पे इमरान खान और उसकी पार्टी के जो नजरियात हैं उनको सपोर्ट करती थी, फैन थी और वो और अब भी है इमरान खान की। जी बिल्कुल है। और वो कहती है कि हमारे साथ ज्यादती हुई है और वो ये कहती है कि उसने कल मुझे ये मैसेज दिया है कि पापा इन लोगों ने मेरे साथ बहुत ज्यादती की है, अगर इनको मेरे बोलने पे एतराज था या ज्यादती मतलब जुल्म किया, जेल में तशद्दुद किया? नहीं, ज्यादती से मुराद ये है कि उसको जेल में रखना एक ज्यादती है। मतलब उन्होंने कहा, उसका कहना ये था कि अगर किसी को मेरे बोलने से तकलीफ थी तो वो मेरे खिलाफ। किसको तकलीफ थी वैसे बोलने से? उसके बोलने से सबसे ज्यादा तकलीफ उसके ख्याल में मरियम नवाज को थी। मरियम नवाज? यस। और वो कहीं ट्विटर में वो मरियम नवाज, वो क्या है, हिना परवेज और वो उज़मा बुखारी वगैरह वगैरह, इनके साथ उसका कोई ट्विटर पे चल रहा था और वो जो इमरान खान पे एलिगेशंस लगाती थी वो उसके जवाब में उनको कह देती थी। सनम जावेद का तो PTI की ना, जैसे मैंने पहले ना मेंबर थी ना कोई चीज थी, तो फिर मरियम नवाज को उनसे क्या इख्तिलाफ? बस वैसे ही वो एक मज़ाहिया किस्म का प्रोग्राम बनाती थी जिसका उनका एक YouTube चैनल है जिसका नाम था आफ्टर शॉक। इनका सनम जावेद का उसका नाम है आफ्टर शॉक। उस पे वो बनाती थी और जो भी कोई लीडर, उसमें सिर्फ मरियम नवाज नहीं थी, उसमें उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर, मौलाना फजलुर रहमान साहब पर, सभी पे मज़ाहिया किस्म के खाके बनाए। मैं जेल से जो बाहर आ रहा है वो कह रहा है कि हम ला ताल्लुक हैं PTI से, या वो बात नहीं करते या वो सियासत छोड़ देते। क्या सनम जावेद से जब मुलाकात हुई तो वो अपना प्रोग्राम को जारी रखेंगे इसी तरह से और PTI के साथ? जी, उसका कोई ऐसा इरादा नहीं है कि वो PTI को छोड़ेंगी। अभी छोड़ने का सवाल तो तब पैदा होगा ना जब उसको ज्वाइन करेंगी। मे बी वो बाहर आगे भी PTI ज्वाइन करें। अच्छा, यस, उसकी अपनी मर्जी है, मैं तो इस पे कोई इलेक्शन लड़ने का इरादा रखती है? आई डोंट नो। अगर वो लड़ेगी, अगर वो उसको टिकट मिलता है तो वो जरूर लड़ेगी, और लड़ेगी तो उसको सपोर्ट भी करेंगे हम। किसके, आपको लगता है कि किसके मुकाबले में वो इलेक्शन लड़ेगी? मुझे ये लगता है कि ये कह के तो उसको हमारे लिए एक प्रॉब्लम खड़ी कर दी गई है कि जी हमारे बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, याज़ मीर साहब, उसके बाद हारून रशीद साहब, और उनके बाद SN साहब जो उनके प्रेस इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं PTI के, उन्होंने वो ट्विटर पे और दूसरी जगहों पे उनको मरियम नवाज और नवाज शरीफ के ओपोनेंट कैंडिडेट कह कर, किसको? सनम को। अच्छा। तो वो कह कर और ये कह कर के पार्टी ने ये फैसला कर लिया है। उस वजह से सारे स्टेट के वो ऑर्गन जो इस वक्त नून लीग के इश्क में मुब्तला हैं वो सनम से दुश्मनी में। नून लीग से मुझे याद आया कि 21 को तो नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं बड़े प्रोटोकॉल के साथ। वो आपके लिए नवाज शरीफ साहब होंगे जब तक उसको कोर्ट मुजरिम, 3 मरतबा के वज़ीर-ए-आज़म, ही इज डिक्लेयर्ड मुजरिम, इस वक्त वो एक मुजरिम है। जब तक उसे कोई प्रॉपर कोर्ट
اس کے جرموں سے آزاد نہیں کر دیتی، میں اس کے ساتھ مسٹر کا لفظ بھی استعمال کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. ایک ڈکلیئرڈ مجرم. آپ ایک نظریاتی شخصیت ہیں، جس طرح سے ان کو سزا سنائی گئی، جس طرح سے ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. بالکل ویسا ہی سلوک کیا گیا جیسے اب آج عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. جب عمران خان کلیئر ہو جائے گا میں اس کو مسٹر عمران خان کہوں گا، اسی طرح جیسے مسٹر نواز شریف کہوں گا. جب تک وہ مجرم ہے، کورٹوں سے ڈکلیئرڈ مجرم ہے نا. اگر اس 10 لاکھ لوگ ان کے استقبال کرنے جا رہے ہیں، بات نہیں، اگر 10 لاکھ کی جگہ اگر 10 کروڑ لوگ بھی، میرا نہیں خیال کہ 10 کروڑ لوگ بھی آ جائیں تو ایک ڈکلیئرڈ مجرم کو آپ مسٹر کہہ دیں گے. اگر وہ مجرم ہے وہ کورٹ سے جائے، کورٹ میں جا کے ریلیف لے اور اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر کے. آج تک زرداری صاحب پچھلے 30 سال سے میڈیا پہ عطاب کا شکار ہیں، ان پہ کسی کورٹ نے ان کو مجرم ڈکلیئر نہیں کیا ہوا. آپ انہیں کرپٹ کہہ رہے ہوتے ہیں، سارے کہہ رہے ہوتے ہیں. میں آج بھی ان کو مسٹر آصف علی زرداری کہتا ہوں کیونکہ ان کو کسی کورٹ نے، بعض لوگ تو کوئی 10% والا جملہ بھی استعمال جو کیوں کرتے ہیں، کس کورٹ نے ان پہ یہ الزام ثابت کر دیا ہے. نواز شریف پر ایک جرم ثابت ہوا ہے اور وہ ایک بیل باؤنڈ دے کے یہاں سے بھاگا ہوا ہے. وہ آئے کورٹ میں پیش، سرنڈر کرے اپنے آپ کو، کورٹ اس کو کہہ دے کہ یہ اس کو غلط سزا دی گئی تھی یا اس کے خلاف ٹرائل جو ہے وہ فیئر نہیں تھا اور ہم اس کو بری کرتے ہیں. جیسے شہباز شریف وغیرہ کو اس کے کرپشن کے ساتھ. عمران خان کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ عمران خان کا اگر فیئر پالیٹکس پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے اور فیئر الیکشن ہوتا ہے اس وقت جو سوچتے ہیں، جیل میں مستقبل کی بات کر رہا ہوں. آئی ڈونٹ نو، اس کا جیل میں اس کا مستقبل وہ جانے، اس کی پارٹی جانے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے نہیں پتا. اگر اس کو فیئر چانس اس کا ٹرائل کیا جائے، جن کیسز میں اس کا ٹرائل کیا جا رہا ہے نا جی، وہ اس کے، اگر آپ بات کرتے ہیں نکاح میں عدت میں نکاح کی بات کرتے ہیں یا ایسی کوئی بات کرتے ہیں، تو جو اب وہ بی بی مریم ہے، اس کی جو بہو ہے، جو اس نے الزام عائد کیا ہے کہ جی اس کے باپ کے پارٹنر کے ساتھ اس کے مریم کے تعلقات ہیں، تو پھر اس کو بھی پکڑ کے اس کا بھی ٹرائل کریں نا، کہ اس کا بھی ٹرائل کر لیں کہ کیوں، اگر یہی الزام ہے نا جی عدت میں. اور دوسری بات مجھے یہ بتائیے گا کہ 21 اکتوبر کو نواز شریف آ رہے ہیں، اس کے بعد پھر الیکشن ہے، تو آپ پھر صنم جاوید کی کمپین کریں گے اگر ان کو ٹکٹ ملتا ہے؟ بھائی وہ بات کی بات ہے، اگر ٹکٹ ملے گا میں میرے کمپین کرنے سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. آپ ان کے والد ہیں؟ بھائی میں والد ہوں، میں اس کو فنانس کروں گا. میں فنانس کریں گے؟ یس آئی ول فنانس سر. یعنی میں تو ظاہر ہے میں پی ٹی آئی کا ممبر نہیں ہوں، میں ووٹر نہیں ہوں گا اس علاقے کا جہاں اس کا ووٹ ڈلنا ہے، تو میں تو اپنے اتنی مشکل میں تو لوگ پی ٹی آئی چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، تو پھر میرے خیال میں ایک صنم جاوید ہی بچیں گی جو الیکشن لڑیں گے. چلو اگر ایسا ہوگا تو یہ پھر ایک اچھی بات ہوگی نا، کہ کسی میں تو اتنی ضرورت ہے کہ وہ اپنے پوائنٹ آف ویو پہ کھڑا رہ سکتا ہے. یہ اچھی بات. تھینک یو. میں تو پاشا کا الیکشن لڑوں گا کیونکہ میرا امیدوار تو پیپلز پارٹی کی طرف سے پاشا ہے، تو میں تو اس کو سپورٹ بھی کروں گا، اس کے ساتھ کمپین بھی کروں گا. تھینک یو ویری مچ. انویسٹ بھی کروں گا. تھینک یو ویری مچ.